औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। ओए गोली क्यों चलाई यू? ऐ दस जनरल अगे गोली चला बैठे हैं, बस कर दे हुण को ऐसी हरकत ना करी, नहीं तो खप्पे च तो पहले ही बड़े हैं, गोली तेरे अंदर वड़ गई है। तो इंशाल्लाह कोई ऐसी गल नहीं की। इस गोली ने देखो तो सही की कर दी है गोली। जिन जान पाकिस्तान जी, अस्सलाम वालेकुम। जिन जान पाकिस्तान जी, इंतजार की घड़ियां खत्म। मैंने अपनी फिल्म जो आपसे 1 साल के से उसकी पब्लिसिटी कर रहा हूं, फिल्म का नाम है गुलाम मुस्तफा। वो मैंने उसका पहला पार्ट अपलोड किया है यूट्यूब पर। आप उसे ऑन एयर हो गया, आप उसे देख सकते हैं और आपका टाइम जाया नहीं होगा। इंशाल्लाह आपको मजा आएगा। जबरदस्त फिल्म है। बाकी पार्ट भी उसके 3 हैं, वो भी मैं इंशाल्लाह वो भी अनकरीब उसको भी अपलोड करूंगा और आप देखिएगा। गुजारिश ये है जिन जान पाकिस्तान जी, ये जो गंडापुर है ना, इसने इमरान खान को, ये इसकी वजह से इमरान खान जेल में है। दूसरा वो है बैरिस्टर गोहर, ये इनकी वजह से इमरान खान साहब जेल में है। क्यों कि इन्होंने ना अच्छे तरीके से पब्लिक को मुतमईन किया, वो गोहर ने। और गंडापुर साहब तो आपको पता ही है कि एस्टेब्लिशमेंट की जुबान बोलते हैं, एस्टेब्लिशमेंट के आदमी हैं और अपने आप को बचा रहे हैं। इमरान खान को बचाने की कोई किसी को फिक्र नहीं, सब अपने आप को बचा रहे हैं। तनख्वाहें मिल रही हैं, मराते मिल रही हैं, एंजॉय कर रहे हैं, पेट्रोल भी फ्री, सब कुछ फ्री, हर चीज। ऊपर से 8-8 लाख 9-9 लाख रुपया तनख्वाहें। इनको क्या मुसीबत पड़ी है कि ये मुसीबत मोल लें और ये सब कुछ करें, स्ट्राइकें वगैरह। क्योंकि इसके बगैर, मुजाहमत के बगैर तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि इमरान खान बाहर आए। ये जिन जान पाकिस्तान जी, आप याद रखें। क्यों कि बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, ये जब पाकिस्तान भी ऐसा सिलसिला बनेगा ना, तो इंशाल्लाह इमरान खान बाहर। देखा नहीं आपने हसीना वाजिद कैसे वहां से, वो जिया की जो बेटी थी, उसकी, यार हसीना वाजिद ही उसका नाम है, वो कैसे भागी है। ये नेपाल के आपने बादशाहों का हाल देखा क्या हुआ, ये श्रीलंका के क्या हुआ, इनके साथ भी ऐसा ही सलूक होगा। तो ये इंशाल्लाह कोई इतना दूर वक्त नहीं, ये वक्त आने वाला है। और 27 तारीख की डेट दी है इमरान खान ने जलसे की। अब ये जो पीटीआई में सबसे बड़ा इस वक्त वजीर आला गद्दार है, गद्दार क्या मैंने इसे कहना, गद्दार तो नहीं मैं, खैर बहरहाल ये इमरान खान के साथ जितनी बड़ी इसने ज्यादती की है ना, किसी ने नहीं की। ये बढ़के मारने वाला आदमी है। 26 अक्टूबर को कैसे भागा है वहां से, और ये भागा है तो गोली चली है। अगर ये उनको वहां लीड करता रहता तो कभी भी गोली ना चलती। सारी प्लानिंग थी, ये शामिल थे, बैरिस्टर गोहर शामिल था, और भी पीटीआई के जो लोग हैं। क्योंकि आर्मी ने ये इनको बता दिया था कि हमने ऑपरेशन में गोली चलानी है, वो पहले ही कह रहे थे। अता ताड़द ने कहा, फिर उसने कहा, ख्वाजा आसफ ने कहा, फिर मोहसिन नकवी ने कहा कि हम गोली चलाएंगे। अब भी ये कह रहे हैं कि हम गोली चलाएंगे। देखते हैं कितनी मर्तबा गोली चलाएंगे। ये गोली खीर इनके अंदर घुसनी है, ये गोलियां जो इन्होंने चलानी है। तो जिन जान पाकिस्तान जी, गंडापुर साहब इस वक्त पाकिस्तान के सबसे जो इमरान खान को नुकसान पहुंचाने वाले हैं पीटीआई में, वो गंडापुर। तो इसको अब, क्योंकि खान साहब को मिलने नहीं जा रहा, जिस दिन मिलने जाएगा उसी दिन ये फारग है। ये मेरी बात आप याद रखें, क्योंकि उन्होंने कहना कि जाके इस्तीफा दो। तो ये ना भी देगा तो इंशाल्लाह देखिएगा आप, अदम इत्माद आएगा, पीटीआई खुद लाएगी
اور یہ فارغ ہے کیونکہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ یہ وزیر اعلیٰ بنے. اتنا بڑا جسم، اتنا بڑا پائی، جس کو پنجابی میں پائی کہتے ہیں، اتنی تیری بیوقوف آدمی، اتنی پرسنالٹی ہے تیری، فٹے منہ تیرا، کھچ مارتے ہو ہر مرتبہ اور مارتے چلے آ رہے ہو. بس کرو. پہاڑ تو تم نے کراس کیے ہیں 9 ضلع کہ پتہ نہیں 6 ضلع، جتنے بھی ضلع آپ کراس کر کے پشاور پہنچ گئے اسمبلی میں، اور وہاں جا کے قسمیں کھا کر تم نے اپنے آپ کو کوشش کی ہے کہ پاکستانی پبلک کو میں سیٹسفائی کر سکوں. لیکن لوگ کہاں مانتے ہیں. سب جانتے ہیں، لوگ، عوام سب جانتی ہے، لیکن ان کے بس میں نہیں ہے. انہوں نے ایسا ڈرایا ہوا، یہ جو عاصم منیر صاحب ہیں، اوپر سے کھچ کوئین ساتھ ہے ان کے، وہ کھچ کوئین ہر چیز جو ہے وہ کنٹرول کر رہی ہے، جاتی ہے. دیکھیں نا کتنا بڑا سانحہ ہوا پاکستان کے ساتھ. یہ سیلاب کا آنا کو مذاق والی بات ہے. یہ ان کو مذاق سوجا ہوا ہے. جاتی ہیں خوب مسکرا کے، الحمدللہ پانی کو دیکھ کے ہم الحمدللہ کہنے والے لوگ مر رہے ہیں، لوگوں کے مویشی مر رہے ہیں، فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، اور ان کو توبہ نعوذ باللہ، توبہ نعوذ باللہ. میں یہ تو نہیں کہتا کہ یہ الحمدللہ نہ کہیں، مگر کسی جگہ پہ بندے کو الحمدللہ کہنا چاہیے، اللہ کی تعریف کرے. لیکن ایسے ٹائم پہ تو نہ اب کھچے مارے. اور یہ کھچ کوئین جو ہے، یہ آئی کھچ مارنے کے لیے ہے. یہ ان کو لایا ہی کھچ مارنے کے لیے ہے، لایا ہی اسی لیے گیا ہے. اور دیکھیں نا اس کا باپ، وہ جیسے ہی ذرا پسوڑ پڑنا ہے تو اس نے فوراً پلیٹ لیس اپنے گرانے ہیں اور سیدھا لندن، کیونکہ ان کا گھر بار تو لندن ہے. اب یہ پبلک میں نکل کے دکھائیں مجھے، کوئی بھی پی ٹی آئی اس کا، مسلم لیگ کا کوئی بھی ایم این اے ایم پی ہے، دیکھیں ان کو کیسے چھتر مارتے ہیں پبلک. لوگ ان کو کیا حال کرتے ہیں ان کا. کیوں کہ پبلک میں ان کی مقبولیت ایک ذرے کے برابر بھی نہیں. سب کو پتا ہے کہ 47 فارم 47 پہ یہ آئے، اور فارم 47 پہ یہ جعلی حکومت، جعلی وزیر اعظم، جعلی وزیر داخلہ، جعلی وزیر خارجہ، جعلی ٹک ٹاک کوئین، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم جعلی، سب جعلی. 2 نمبر. تو یہ 2 نمبر جو ہیں وہ سارے پاکستان کو برباد کر رہے ہیں. لوٹ کسوٹ انہوں نے جاری کی ہوئی ہے. 80,000 ارب سے زیادہ ان کا قرضہ انہوں نے چڑھا دیا. 36,000 سے روز کا 50 ارب یہ لیتا ہے بینکوں سے. کیا کرتا ہے؟ آپ نے کبھی دیکھا کچھ کرتے ہوئے ان کو؟ یا تو کوئی بہت بڑے پروجیکٹ ہوں، ان پہ پیسہ لگ رہا ہے. کس پہ لگ رہا ہے؟ سیلاب زدگان کے لیے پانی روٹی تک تو ہے نہیں. وہ بیچارے معصوم پانی میں بے یارو مددگار، نہ کشتیاں نہ بوٹیں ہیں ان کے پاس. کیا کرے وہ بیچارے؟ اب یہ ان کے پاس جائیں گے، وہ چھتر ہی ماریں گے نا، اور کیا کرنا انہوں نے. وہ دور ہی سے مائک پکڑا ہوا ہے، آپ فکر نہ کریں، میں جیسے ہی پانی اترے گا، جب لوگ مر جائیں گے تو میں آپ کی مدد کروں گی. تسی کی مدد کر رہی ہیں؟ تسی اپنی مدد تو پہلے کر لو، جو 40 سال سے کر رہے ہو تم اور زرداری. وہ زرداری کو دیکھے، وہ اپنے خسرے بیٹے کو ساتھ لے کے اور چائنا چلا گیا. بھئی چائنا کیا تمہاری، میرے کہنے کا مطلب ہے ملے ہیں، لیکن ان کا پتہ ہی نہیں ہے کہ ہوں بھی، کیونکہ سارا سرمایہ تو ان کا باہر ہے. تو جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ ان کو غرق کرے پروردگار اپنی رحمت کے صدقے. میرے پاکستان کو ان چوروں ڈاکوؤں اور لٹیروں سے بچائے. اللہ پاکستان کی خیر کرے. عمران خان کو اللہ جلد از جلد رہا کروائے تاکہ پاکستان کا
جو نظام ہے وہ ٹھیک ہو سکے. یہ تو نہیں کریں گے, یہ تو دن بدن خراب کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے محفوظ رکھے, اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے. جن جان پاکستان زندہ باد, جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہو گنجے ٹیڈے 10. السلام علیکم.